अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। अम्मा बाद। दारुश ऐसी किताब रिक़ाक़ मिन सहीह अल-बुखारी और अशज अतमंजन नो अक बाब परन युजन इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि अर्त्रीम बाब उस कायम कोरमतन सही बुखारी मज और बाब उस नाव थमुत बाबु तवाज़ु बाब अतमन शुमाई इमाम बुखारी सब दईम दलील अनन सुम्मा क़ाल अल-बुखारी अ पता से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ये हदीस अनन और ये मिलते सही बुखारी मज हदीस नंबर 6502 6505 हदसनी मोहम्मद इब्न उस्मान इब्न क़रामत हदसना खालिद इब्न मखलद हदसना सुलेमान इब्न बिलाल हदसनी शरीक इब्न अब्दुल्लाह इब्न अबी नमीर अन अताइन अन अबी हुरैरा। गो रावी शु सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अर्दा क़ाल बयान फरमान क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो इन्नल्लाह क़ाल बेशक अल्लाह ताला फरमा दिल को हदीस हदीस कुदसी क्या फरमो अल्लाह ताला मन आदा ली वलियन ये मेनिस कंस वलियस दुश्मनी थो फकद आज़नतुहु बिल हरब तमिस छुस बह ऐलान करान जंगुक वमा तक़र्रब इलय्या अब्दी बिशैइन मेन बंद छु गसान कम चीज सतन मे करीब अहब्ब इलय्या मिम्मा इफ्तरज़तु अलैह मेन मोहब्बत कम सात अमिस पे गसान या मेन मुहिब कम सात बनान यम मे अमिस पर फ़र्ज कर्मित तम फ़राइज़न हिज अदायगी करान वमा यज़ाल अब्दी अम पे मजीद इबादतन मज ब्रोट पकान यतक़र्रबु यह मे गसान नज़दीक इलय्या बिन नवाफिल नवाफिलो सत हत्ता अहिब्बहु युत काल बह अमिस सत पे मोहब्बत करान गो गस नंबर पे फ़राइज़ यम वाजिबात तो दमिस नंबर पे नवाफिल फ़ैज़ा अहबब्तुहु येल बह अमिस मोहब्बत चुस करान कुन्तु समअहु अल्लज़ी यस्मअु बिह बस बना अहद कन यमो कनो यह बोजान व बसरहु अल्लज़ी युबसिरु बिह बस बना अहज अच यमो अच्छो सदी वुचान व यदहु अल्लती यब्तिशु बिहा बस बना अम सुंद अथ यम सदी रटान व रिजलहु अल्लती यमशी बिहा अहद खोर यम सदी पकान व इन सअलनी यम साथ में मांगे लउतियन्नहु जरूर करस बस आता वला इन इस्ताज़नी और अगर मैं पना कुछ चीज़ निश मांगे लउइज़न्नहु मुझ तमिस पना दिवान यानी शैतान वगैरह शर निशन वमा तरद्दतु अन शैइन मे छुन आसान कुन काम हिंदिस करनस अंदर तुता तरद्दुद अना फाइल इसमें करन छ आसान तरद्दुदी अन नफ्सिल मुमिन सु आसान में मुमिन सुन सु मामला कम सातन यकरहुल मौता यम साथ सु मौत यानी नापसंद करान व अना अकरहु मसाअता और मे छुन अमिस सु तकलीफ दिन सु मे गसान बुराई मगर बहरहाल मौत दिन मारुन छु तो लिहाजा मौत तो एक अटल हकीकत है वरना मुझे भी बुरा लगता है कि मैं अपने बंदे की जान ले रहा हूँ। यह हदीस बड़ा अजीम हदीस और अत मे वारिया गलत फहमी थे मिसकंसेप्शन थे गसान तो इसको गलत भी पेश किया जाता है लिहाजा हम शरअ की तरफ आएंगे ताकि इस तरह कैसी हदीस तरह फिक्र इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह का शरअ दबा हाज़ल हदीसु हदीसुन अज़ीम यह अज़ीम हदीस अंदर या अज़ीम हदीस ज़करहु अन-नबी रहमहुल्लाह दबा यह इमाम नबी रहमतुल्लाहि अलैहि कथ मज वोनमुत अल-अर्बईन अन-नबविय्या यह 22 हदीस ना अर्बईनस मज तो उसमें भी उन्होंने इस हदीस को लाया है। यक़ूलु लहु अज़्ज़ा वजल फ़िल हदीस अल्लज़ी रवाहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन रब्बी अल्लाह ताला फरमान यथ हदीस अंदर यथ रिवायत नबी करना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कमी निश करना रिवायत अल्लाह ताला निश पन्निस रब्बस निश मन आदा ली वलियन युस मेनिस वलियस सु वलियन ना नकिरा तो हम क्या तर्जमा कर सकते हैं किसी भी वली से युस अमिस थवान दुश्मनी आदा क्या गो दुश्मनी थावन फकद आज़नतुहु बिल हरब तमिस मोन ऐलानी जंग बस तमिस जंगुक ऐलान करान वो सवाल गोडनुक वली कमिस वनो गो गोडनुक मिसकंसेप्शन गछे योहे दूर क्योंकि वली के बारे में यहाँ लोगों में बिल्कुल गलत अंडरस्टैंडिंग भी है या मिसकंसेप्शन है शेख करा जिक्र अल वली लिल्लाहि हुआ दपन रब सुन वली गो सु
المؤمنُ گۄڈنیُک صفت گژھِ آسُن موٗمِن التقیُّ بیٚیہِ گژھِ آسُن مُتقی اکھ گژھِ آسُن مُسلمان موٗمِن بیٚیہِ کیٛاہ گژھِ آسُن مُتقی تقوا شعار ہاکذا فسرہ اللہ عز وجل فی قولی تِکیٛازِ اَمِچ تفسیٖر کٔر پانے رۄبن ؤلی کُس چھُ سۄ کتٮ۪ن کٔر سورہ یوٗنسس انٛدر کیٛاہ ووٚنُن الا خبردار اِنَّ اولیاء اللہِ بے شک یِم میٲنۍ اولیا چھِ آسان اولیا کمیُک جمع چھُ ؤلیُک یِم میٲنۍ ؤلی چھِ آسان لا خوفٌ علیہم ولا ہُم یحزنوٗن نہ چھُ تِمن کانٛہہ خوف نہ چھِ تِم غمگیٖن پتہٕ ونان پانے ؤلی کیٛازِ کہِ مُتصِل چھےٚ نہ یہِ آیت الذیٖنَ اِسمِ موصوٗلا یعنی تِمن کیٛاہ چھِ صفت میانٮ۪ن ؤلین آمنو تِم چھِ اہلِ ایٖمان تِم چھِ ایٖمان وٲلۍ وکانوٗ یتقوٗن اور بیٚیہِ چھِ تِم تقوا وٲلۍ گوٚو ؤلیَس منٛز گٔژھ صفت گژھن آسٕنۍ زٕ اکھ گژھِ آسُن یہِ ایٖمان وول بیٚیہِ گژھِ آسُن یہِ تقوا شعار دپان فہم طاہروٗن فی ظواہرہم و بواطنہم تِم چھِ ظٲہری طور تہِ پاک تِم چھِ باطنی طور تہِ پاک طاہروٗن فی بواطنہم بالایٖمان باطل کِتھ پٲٹھۍ چھُکھ پاک باطنس منٛز چھُ تِمن ایٖمان لأن الایٖمان محلہ القلب تِکیٛازِ ایٖمانٕچ جاے کتٮ۪ن چھِ دِل چھا ظٲہر کِنہٕ باطن باطن وظواہرہم بالتقوا مگر ظٲہری زندگی منٛز کیٛاہ چھُکھ تقوا اَتہِ چھِنہ تِمن نِش گژھان تِم چیٖز واضح کہِ یِم چھِ تقوا شعار فہؤلاء هم الاولیاء اللہ تِمے گٔے اللہ تعالیٰ سۭتۍ ؤلی قال شیخ الاسلام ابن تیمیہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کران بیان دپان من کان مؤمنا من کمہِ خٲطرٕ لگان بمعنى الذی یہِ چھُ اسمِ موصوٗل اتٮ۪ن دپان یُس تہِ ہسا کان مؤمنا تقیا کان للہ ولیا یُس تہِ موٗمِن چھُ پرہیزگار چھُ مُتقی چھُ سُہ کیٛاہ چھُ سُہ چھُ ؤلی وٕنکیٚنس چھا کانٛہہ ؤلی چھُنہ أکِس چھِنہ وَنان موٗمِن تُہۍ چھِو نہ موٗمِن تقوا شعار چھِو نہ تُہۍ تہِ چھِو ؤلی تُہۍ کیٛازِ چھِو کھوژان وَننَس یہِ چھُ ییٚتہِ گوٚمُت اکھ محدوٗد بنوو کیٹگری اکھ بس یِمے یٲتۍ چھِ ؤلی پرٮ۪تھ کانٛہہ موٗمِن بلکہِ برونٛٹھ کُن مہ یی سُہ چیٖز علما چھِ یہِ تہِ کران ذِکر دپان علما چھِ آسان موٗمِن یہِ ؤلی آ سمجھ علما تِم کیٛاہ چھِ آسان اِنما یخشى اللہ من عبادہ العلما اللہ تعالیٰ چھِ ساروی کھۄتہٕ کم کھوژان علما ییٚلہِ تِم کھوٗژ تِم چھِ تقوا شعار یپٲرۍ چھُکھ علم تہِ یپٲرۍ چھُ ایٖمان تہِ تو وہ ؤلی ہے نا اَسہِ چھُ صرف محدوٗد ذہنس منٛز ؤلین ہُنٛد اکھ تصور تَوے وَنان ابن تیمیہ صٲب من کان مؤمنا تقیا کان للہ ولیا یُس تہِ موٗمِن تہٕ تقوا شعار چھُ سُہ کیٛاہ چھُ سُہ چھُ ؤلی والمعادات دُشمنی یہِ کمیُک ضد چھُ دپان ضد الموالات یہِ گٔے دوستی ہُنٛد ضد ییٚمِس سۭتۍ دُشمنی آسہِ تٔمِس سۭتۍ آسیا دوستی ییٚمِس سۭتۍ وۄنۍ دوستی آسہِ تٔمِس سۭتۍ آسیا دُشمنی نہ مگر کینٛہہ چھِ تھاوان دۄشوے تِم گٔے مُنافِق پتہٕ تِم چھِ وٕچھان پنُن فٲیدٕ آ سمجھ والمعنى معنی کیٛاہ گوٚو ان یکوٗن لہذا الذی یعادی ولیہ حربا علیہ اللہ تعالیٰ چھِ أمِس خلاف جنگ کران تیٚلہِ رۄب چھِ أمِس خلاف اعلان کران جنگُک مُبغضن اور رۄب سُنٛد جنگ کیٛاہ گوٚو مُبغضن لہوٗ أمِس تھاوان بُغض ہے چھُنہ أمِس سۭتۍ بُغض رۄبس کارِہن لہوٗ ناپسنٛد أمِس کران وبہذا یکوٗن قد اذن اللہ تی گوٚو نا اللہ تعالیٰ ہن کمیُک دیُت وۄنۍ اِجازت أمِس سۭتۍ جنگُک ییٚمِس سۭتۍ جنگ یی کرنہٕ اچھا کانٛہہ تُہۍ تہِ کٔرِو کٲنٛسہِ سۭتۍ جنگ تۄہہِ چھا محبت أمِس سۭتۍ کِنہٕ تٔمِس سۭتۍ آسہِ یاد زِ بُغض وۄنۍ سوچنے کی بات ہے کِنہٕ تٔمِس سۭتۍ چھِ پسنٛد کران ناپسنٛد کرو أسۍ سُہ ییٚمِس سۭتۍ اَسہِ جنگ آسہِ وقولہُ یِتھٕے پٲٹھۍ رۄب سُنٛد یہِ وَنُن فقط آذنتہُ بالحرب یعنی اعلمتہُ اننی تُہۍ زٲنِو یہِ اننی محارب لہوٗ بہٕ چھُس تٔمۍ سۭتۍ جنگ کِس حالتس منٛز ومن کان اللہ محاربہ اور ییٚمِس سۭتۍ رۄب جنگ کِس حالتس منٛز فہو مقذوٗل ولا بُد سُہ چھُ لٲزمی طور تیٚلہِ ذلت والیو اندر سُہ چھُ رسوا والیو ییٚمِس رۄب دپہِ بہٕ چھُس ژےٚ سۭتۍ جنگ کران تٔمِس کُس پناہ میلہِ پتہٕ تٔمِس کُس عزت میلہِ پتہٕ تٔمِس چھِنہ تیٚلہِ رسوٲیی تہِ ذلت ثم قال عز وجل امہِ پتہٕ چھُ رۄب ونان وما تقرب الیہ عبدی بشیء تۄہہِ چھو پتہ میون بنٛدٕ کِتھ پٲٹھۍ چھُ نزدیٖک گژھان یہِ چھُنہٕ بیاکھ مسلہٕ ییٚتہِ کٔرِکھ کینٛہہ تِم اختراع کینٛہہ عبادات یا پانے کٔرِکھ وضع کینٛہہ چیٖز دوٚپُکھ کیٛاہ امہِ سۭتۍ گژھو أسۍ رۄبس قریٖب اللہ تعالیٰ ونان پانے مےٚ کِتھ پٲٹھۍ گٔژھِو قریٖب سُہ میتھڈ تہِ آو وننہٕ سۄ پروسیس تہِ آیہِ وننہٕ سُہ کیٛاہ چھُ احب الیہ مےٚ چھُ پسنٛد تۄہہِ منٛز مما افترضتہُ علیہ یِم فرایضن ہِنٛز ادایگی کران یِم اَسہِ واجبات چھِ کمپلسری چھِ فرایض چھِ تِم کرو ادا تِم گٔے والعبادات التی یتقرب الانسان بها الی اللہ تِم گٔے عبادات ییٚمہِ سۭتۍ اللہ تعالیٰ ہس أسۍ نزدیٖک چھِ گژھان بعضُہا فریٖضہ مگر عبادات یِم چھِ تِمو منٛز چھِ بعض واجب و بعضُہا نافلہ بعض چھِ والنٹیرلی نفل جس کو سنت ونت وغیرہ کہتے ہیں وکل ارکان الاسلامی عملیہ یِم تہِ اسلٲمی ارکانن منٛز عملی اکھ گوٚو توحیٖد یہِ چھا عملی کِنہٕ اعتقٲدی یہِ چھِ اعتقٲدی بیٚیہِ گٔے عملی نٮ۪ماز زکات روزٕ
हज यम अमली दपान यम क्या फीहा फरीज़तुन व नाफिला अत मज बाज इबादत वाजिब बाज क्या नफल अकीदत मज बाज अकीद सान खतर वाजिब तो बाज अकीद नफल ना यह अकीदस मज कह फस्सलातु फरीज़तुन व नाफिला नमाज मज बाज नमाज क्या फर्ज बाज क्या नफल व ज़कातु फरीज़तुन व नाफिला बाज सदक़ा क्या नफल बाज सदक़ा ये ज़कात वन सह वाजिब व सौम फरीज़तुन व नाफिला इथे पे बाज रोज क्या फर्ज माह रमजान चे या इथे पे कसम वगैरह ये पे या क्या वन ये कफार वगैरह तो इसी तरह से वह नाफिला और इथे पे नफल रोज वल हज फरीज़तुन व नाफिला इथे पे हज क्या हज वाजिब इंसानस पे क्या ततव्वुअन नफली वॉलंटियरली व गालिबुल इबादत हकद और गालिब बाकी इबादत गालिबन इथे पे फरीज़तुन व नाफिला बाज फर्ज बाज नफल और नफल ये मुराद गो सुन्नत सुन्नत वन सोरे फर्ज वारे अस्सिलतु फरीज़तुन व नाफिला इथे पे रिश्त मामलस मज मामलात मज बाज मामलात जोड़न क्या जैसे मालिस माज सह मामल सह फर्ज कि सह नफल सह पे वाजिब लाकिन्नल फराइज़ु अहब्ब इलल्लाहि मिनन नवाफिल और रब्बस कुछ दया मज सारी को पसंद गोड़ा फर्ज कि नफल फर्ज फ़इज़ा सल्लल इंसानु अर्बअ रकाअतिन नफलन व सलाता ज़ुहर अगर एक नफरन पोर्मुत ज़ुहर 4 रकात फर्ज बे पर 4 रकात नफल कानत सलात ज़ुहर अहब्ब इलल्लाहि मिन हाज़िहिल अर्बअ नवाफिल रब्बस फर्ज ज़्यादा टठ एज कम्पेयर टू मतलब गो हम तम त मगर गोडनिकिस नंबरस पे कम यम फराइज़ आसन वयदुल्लु लिज़ालिका मिन नाहियतिल अक़लिय्या दपा अकल त अमु तकाज़ करान अकल क्या वनान अन्नल्लाह फरज़ हाज़िहिल फराइज़ रब्बन क्या कर तेल फर्ज तेल आसा सोरे हिवुई ए फर्ज अहमियत ज़्यादा इस कंपलसरी आ बनान सह क्या वन इम्पार्टेंट वालज़मल इबादत बिहा और लाजिम कर बंदन पे फलौला अन मोहब्बतहु इय्या अगर न रब्बस यमन सदन मोहब्बत अक़वा मिन मोहब्बत लिन्नवाफिल यानी नवाफिलो खुद मोहब्बत ज़्यादा लम यफ़रिज़हा अलैहिम रब कर तेल यमन फर्ज यम आई तवे फर्ज कर तिक रब्बस यमन सदन मोहब्बत सुम्मा यक़ूल अज़्ज़ा वजल अम पे रब वनान वमा तक़र्रब इलय्या अब्दी बिशैइन अम पे मोन बंद मे नज़दीक पे गसान अहब्ब इलय्या मिम्मा तरज़तुहु अलैहि यमिस वाजिब कर वमा यज़ाल अब्दी वह लाजन वमा यज़ाल कत पे दलाल करान मुसलसलस पे यानी यह कंटिन्यू करान इबादत फर्ज परान मगर अत सह यतक़र्रबु इलय्या बिन्नवा पे नवाफिल त अदा करान सुन्नत करान अदा तम सह क्या मे गसान नज़दीक अल्लती हिय ज़ियादतुन अलल फराइज़ नवाफिल गो प्रेथ कह सो इबादत यस फर्जो वारे जैसे फर्जन सह परान सुन्नत पे सह मौकदा या गैर मौकदा सह सोरे कत मज नफलस मज हत्ता उहिब्बा यूत काल बह अमिस सह मोहब्बत इज़न दपान तेल क्या फत्तक़र्रुबु बिन्नवाफिल सबबुन लिमहब्बतिल्लाह अस दपान गो रब सुन मोहब्बत गसुन तेल कम सह मोहब्बत नफल सह नफल इबादतों सह व असबाबु मोहब्बतिल्लाहि कसीरतुन मुतअद्दिदा और अल्लाह ताला सह अगर मोहब्बत रब करना अस या अल्लाह ताला सुन मोहब्बत हासिल करने जरिए वारिया चीज़ तिमो मज मिनहा इत्तिबाउर रसूल अगर कह कर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैरवी सुन्नत पैरवी जैसे कुरान वनान कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह मीलाद वाल बनावान पन्ने खतर दलील हला ये क्या दलील इत्तिबा खतर तुम वनो ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन अगर तुम दावा छो ना करान कि अस रब्बस सद मोहब्बत तेल क्या करो फत्तबिऊनी तेल करो मीन इत्तिबा युहब्बिबकुमुल्लाह येल तुम मे पैरवी करो तेल क्या करे अल्लाह ताला तुम सद मोहब्बत गो नबी सज इतात नबी सज फरमाबरदारी कम खतर दलील क्या सोर्स अल्लाह ताला सद मोहब्बत दयम कुछ बोझ फ़इज़ा अक्सरल इंसान मिनन नवाफिल वयल इंसान परान कसरत सान नफल नमाज अहब्बहुल्लाहु अज़्ज़ा वजल अल्लाह ताला क्या करान अमिस सद मोहब्बत पे मोहब्बत करान पे क्या बना उहद कान अच अथ खोर ये ब्या मिसकनसेप्शन यम हुलूली ना यम दपान नाउज़ बिल्लाह अल्लाह ताला गो ट्रांसफॉर्म कुन मज वहदतुल हुलूल तथ रद रद कि पे तमो कोड़ ये मज दलील हुलूलुक अस करो इतनी इंशाल्लाह रद वो हम आइंदा दपान युस वह आव न कुंतु समाहो बस अम सज कान बनान ला रैबा अत मज कहीं शक अन्नल मुराद युस ये मुराद अमुक यह तस्दीदुल्लाहि तआला लिहाज़ा रजुल फी समई अल्लाह ताला अम समात अम सुंद बोजनुक जन अमिस मामल सह दुरुस्त करान सह क्या मतलब गो दुरुस्त कर तस्दीद कर सह गो बिहैसु युवफ़्फ़क़ु अमिस अल्लाह ताला दिवान तौफीक फला यस्मउ इल्ला खैरा यह अम कानो बोजान गलत कह यह बोज शर यह बोज गुनाहच कामि यह क्या बोज कान यानी यह कर कान अल्लाह ताला सद इताअतस मज इस्तेमाल
पन्नियों कानो बोझनी गलत चीज़ ती गो मुराद कि अल्लाह ताला क्या बना अम कान वईज़ा समीउ ये पर कुरान वन सूरह क़सस मज वईज़ा समीउ लगवा ये मोमिन बंदन हिंद सिफत वनान ये कह फजूल कह लघु चीज़ बोजान आरजू अनु यम तम नश क्या करान तक एवॉइड करान एराज कर क्या गो एवॉइड कर यम बोजान वकुन तो बसरा बेस बह अहज बनान मुराद युसद्ददु फी नजरि अहज नजर छुस बह दुरुस्त करान व रूयति उहद वुचुन छुस बह दुरुस्त करान सु कि पट बिहाइसु ला यरा इलल खैर यह यमो चश्मो वुचान क्या गलत कह बल्कि ये वुच तेल वुच रुत आ समझ क्या कनो गसान गुनाह यह तिमो गुनाहों नश बचान अच्छु गसान गुनाह यह तिमो गुनाहों नश बचान यह गो अल्लाह ताला सुंद अम कान बनन यह गई अम सद बन वईज़ा रा शर ये इंसान वुच अच्छो सत शर वल्लक और इथे पे फजूल कह चीज़ तो आरजा अनु यह तथ कर एवॉइड यह वुच हाँ मतलब गो ना अमिस अल्लाह ताला त्रान शायद पर्द तो बस पे अमिस अथी कह ना मतलब गो यह अमिस नजर पे मगर यह अमिस कर एवॉइड यह गुनाह मुब्तला गसान वमिन ज़ालिका मसलन दपान इथे पे हेको ब्याक मिसाल तमे मज अल्लज़ी युतालिउल फिल कुतुब इस किताबन क्या करान मुताला इस किताब परान अल्लती लैसा लहा फ़ायदा मगर तिम किताब यमन फ़ायदे क्या अपराध यम फजूल किताब परान अहन बस गो कना अखबार ये मैं शुरुआत ना पन्नी अमिच कर्म मैदान करियर जब मैं कमाने के लिए निकला सबसे पहला जो मैंने पेशा इख्तियार किया मैंने 2 पेशे इख्तियार किए मैन आई वाज इन मैट्रिक ये बह 10th मज पान बस पान मे लग पशमीन कम कर बस करान पशमीन कम कह बस तिमन दिवान कागज लिखित क्या तमिक तो पशमीन काम ज़बरदस्त ये तो बस तिमन कागज दिवान लिख तो मैंने सबसे पहला वो काम किया उसके बाद मैंने अखबार भेजा बस पे कर अखबार साइकिलस पे मे वन बदल नक्त ये तो क्योंकि अखबार सो मे तजुर्ब लुक कम आय पान मे वो अफराद तम ान पर्टिकुलर अखबार वो उस वक्त निकलता था मुझे नहीं पता आज निकलता था उतना अहम समाचार तो उसमें न्यूज़ उतनी नहीं होती थी उसमें सिर्फ जो सेलिब्रिटीज़ है ना ये शो बीच खातून अत तम उरियान फोटो हत तम तम मूजूब रटान सो अखबार मतलब इस तरह की लोग इस तरह की मशगूलियत भी होती है या लुक चीज़ पान या अड़ पान तम अजीब अजीब चीज़ ये कह फ़ायदा वायदा कहें लिहाजा तमो शख्सों मज कह अल्लाह ताला यह टोट थवान यह फजूल किताबन पे मुताला करान फ़हाज़ा लम युसद्ददी बसरे गो लिहाजा तेल अहद नज़र ठीक इस फजूल किताब पारे इस फजूल चीज़ वो तेल अहद नज़र ठीक कह लिअन्नहु रअा शैअन ला खैर लहु फी तिकाज तेल सह चीज़ वुचान यथ मज खैर वकज़ालिका अल्लज़ी यस्मउ अक़वालन या यह बोझ तिम कथ ला तनफ़अु यथ कह फ़ायदे आस फी दीनी एतबार लम युसद्दद फी सम तेल अहद बोजुन ठीक गो दुरुस्त बोजुन दुरुस्त वुचुन दुरुस्त पर्न गो यह मज खैर आस गलत बोजुन गलत वुचुन गलत पर्न गो यथ मज खैर आस अम पे बनान वयदहुल्लती यब्तिशु बिहा बेस बह अहद अथ बनान यमो सत रटान यानी अन्नल्लाह युवफ़्फ़िक़हु अल्लाह ताला तौफ़ीक़ अमिस दिवान हत्ता ला यअमल बियदिही शैअ यह अथ रटान हराम क्या वन सह चीज़ रटान यह जायज़ यानी हराम अंदित अथस मज इल्ला वफ़ीहि खैरुल सिवाय यह रुत यह खैर आस लिअन्न अल्लाह तआला कान यदहुल्लती यब्तिशु बिहा फसद्ददह यानी अम सुंद अथ बनन क्या गो अल्लाह ताला उहद अथ दुरुस्त करान उहद अथ पे हराम खतर आसान और यह माम वनकन के दौरस मज बोड़ बार इंसान पैमान यह हलाल रोजी इख्तियार करान कि कहें क्या हालात तिस जैसे हदीस में आया है ना अकिस इंसानस पई दीन किस बारस में दुनिया किस बारस में यह दपान मे गई सिर्फ माल अम मिन हलाल अव मिन हराम पता हलाल आशा या हराम आश और वो आज आप देख रहे हैं लोगों में हलाल और हराम का तमीज़ बहुत कम है ठीक तो लिहाजा यह बड़ एहतियात करान यह हराम रटान अथ यह अल्लाह ताला तरफ अमिस तौफ़ीक़ वरी गिला और बे रब्बना अम सुंद खोर अल्लती यमशी बिहा यम सत पकान ती क्या माना गो कज़ालिका नक़ूलु फी वन इथे पे तो तम तोन युसद्ददु बिहैसि ला यमशी यह खोर पकनावान यह जंग पकनावान यह पकान इल्ला मा फीहि खैर वसलाह सिवाय खैरस कुन तो बेरज़ यह नी शरस कुन पकनान यह जंग कह यह नी गलतस कुन खोर कह गो अम सुंद खोर ठीक आसन अम सुंद जंग ठीक आसन मतलब गो यह पे खैरस कुन यह खैर कदम तुलान इस वो शर कदम तुल तेल पान तरह फिक्र कि अल्लाह ताला अमिस सत मोहब्बत यम खोर ठीक आ जंग ठीक आ चाल अहद पकुन आ ठीक वला युमकिनु अबदन दपा अत मज यह मुमकिन जान अन यतवहम वाहिम यह कह यह गि वहम
वहाँ मुराद गलत फहमी क्या जू अकलिन इस अकल वोल तमिस गई जत यह गलत फहमी अन्नल्लाह यकूनु नफ्स समई वल बसर वल यद वर रिजल कि यह इंसान यह वाकई बना नाउज़ बिल्लाह खुदा ये रबन वो ना बन अच अहद कान अहद अत अहद खोर अम नहीं कह नाउज़ बिल्लाह ये माने कि सह बनो यह लेकिन बहुत सारे लोग जो हलूली है ना वो यही माना लेते दपा मगर साहिब अकल नी माने क्या नी न हाशा मिन ज़ालिक लिअन्नहु क़ाल कुन्तु समा रबन वो ना बस अहद बना कान वसम सिफा तिक बोजुन क्या सिफत फी सामे कम सुन बोजन वल सुन गो बोजन वलिस कम सिफत से मुतसिब आसान बोजन सतन वला युमकिनु अन यकून अल्लाह ताला सिफतन फी रब किस पड़ बन बेस मजन यह सिफत यानी नाउज़ बिल्लाह दपान ये हलूल गो पत बन यम कुन यमिस अलग पन पावर बोजन हमिस पन यह सिफत बोज रब सुन सिफत कित पड़ यमिस बंदस मज आ गो यह अकली तौर तह सही वल बसर इथे पे अश मज क्या पावर यह वुचन वोल ठीक अमिस मज वुचन पावर फला युमकिन अन यकून बसरन फी गैरि रब सुन नजर कत गई बेकिस मज यानी यम कत गसन जम अखिस मज सुम्मा इन्न समी अल इंसान इंसान बोजान व बसारा इंसान वुचान व यदा यह अत कुन चीज़ रटान व रिजला यह पकनान हादिस यम नई लैस बिक़दीम यह प्रोन यह हादिस तो कदीम असल फलसफू टॉपिक हादिस तथ वनान वजूदस मज आव गो वजूदस मज तथ क्या वनान हादिस कदीम तथ वनान यथ कह बिगनिंग गोडनिक पे अल्लाह ताला क्या कदीम रब सद सिफत क्या अजली कदीम तो हेकू लिखित कदीम बजाय क्या अजली मगर इंसान क्या मिसाल बस वनकस या आपकी कोई एज है हमारी 30, 35, 40, 20, 22 अस गई 22 वरी समात अस गई 22 वरी बसारत अस गई 22 वरी अत तो जंग 22 वरी ब्रोट क्या तेल अगर दपो नाउज़ बिल्लाह यह गो इंसानस मज 22 वरी ब्रोट कत तेल लिहाजा यह गैर अकली यह अकल माना यह अकल त माना कहें अल्लाह ताला यह हल अता अल इंसान हीन मिन दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा इंसान पर गुजरो सह ज़मान तो ही वाज क्रिएटेड फ्रॉम नथिंग इंसान क्या वनान नथिंग यह कहें नुतफा अल्लाह ताला क्या वनान लक़द खलक़नल इंसान मिन नुतफा सुम्मा जअलनाहु नुतफतन फी क़रारिन मकीन पता सत्रो यह रहमस अंदर सुम्मा खलक़ना नुतफतन अलक़ा अत नुतफा बनो अलका हाँ पता हसा बनो अलका मुजगा फकसौना इज़ामा पत खरिस अड़जे सुम्मा अनशअनाहु खल्क़न आखर पता यह नो अख मखलूका बन फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन बरकत वोल यह बेहतरीन तख्लीक कर गो इंसान कहें यह नथिंग में यह नुतफा नुतफ पे बनो अलका मुजगा इज़ाम वगैरह पत बनी हस्ती मगर रब्बुल आलमीन अज़ल पे वान ता मसलन मिसाल के तौर पे इज़ा कान लकल आना इशरूना सना मिसाल के तौर पे तुझु वुहर लम तकुन कबल खमसिन व इशरीन सना शैअन मज़कूरा दपान मिसाल के तौर पे 50 वुहर ब्रोट कत अगर तो वुहर एज 50 वुहर ब्रोट आसा कत ोस 50 वुहर ब्रोट है माँ ये 20 वरी एज 50 वुहर ब्रोट कत मा कुन तेरे मिसाल के तौर पे वला मौजूदन वजूद कहें वला युदरा अनहु शै कुन चीज़ पता फकैफ यकूनुल खालिक सिफतन औ जुज़अन मिन हाज़ा अल्लाह ताला के पड़ बने इंसान सुन सिफत या बने उहद जुज़ यह नामुमकिन इस इंसान यह दपान यह हसा बनो अमिस गो ट्रांसफार दपस वन सा इंसानस ब्रोट अमिस कत वरी एज दपि 30 वरी 40 वरी 50 वरी दपस वन सा 50 वरी ब्रोट क्या ये 50 वरी ब्रोट कहें तेल कि बनो यह तो ये मसला है वलिज़ालिका लम्मा इहतज अहलु तातील अला अहल सुन्नह दपान अश पत करना अड यम अहलु तातील यम सिफातन क्या करान तातील करान हाँ तथ मानिस करान बदल जैसे मिसाल की तरह यदुल्लाह तथ क्या वनान दपान यह गई दस्ती कुदरत या ये गई बादशाह ये गई कुर्सी आओ समझ तो कहते हैं कि अच्छा अहल तातील करान एतराज़ कमन पे करान एतराज़ अहल सुन्नहन पे यम सिफात रब सद मानम क्या माना बिगैर तशबीह व बिगैर तक़यीफ़ व बिगैर तअतील व बिगैर तहरीफ यमो चोर चीज़न नश पाक मना अल्लाह ताला सो वन कमा यलीक़ु बिजलाल अहल सुन्नतन यह मौक़िफ़ दपान अहल तातील दिवान एतराज़ दपान ये तुम वनान तम के पे एतराज़ कर अहल सुन्नतन बिअन्नहु तुम वनान अवलौ फी हाज़ल हदीस यथ हदीस मज आव क़ालू नहनु मा अव्वलना
کیازِ لِأَنَّ ظاهِرَ الَّذِي ظَنَنْتُمُوهُ لَيْسَ بِظَاهِرٍ اَصْلًا تُہۍ ٲسِو وَنان دَپان چھُ ہے رۄبَن اگر ووٚن بہٕ بَنیو چون کَن رۄبَن وَنیو بہٕ بَنیو چون أچھ اَسہِ چھِنہ نصوٗص نی ظٲہِرَس پٮ۪ٹھٕے اَسہِ صِفات چھِنہ ظٲہِرَس پٮ۪ٹھٕے مانٕنۍ تیٚلہِ نَے چھُو تُہۍ ییٚتہِ ظٲہِر مانانٕے تُہۍ ٲسۍ چھِ تعویٖل کَران تُہۍ ٲسۍ چھِ معنی دَپان یہِ گوٚو مُراد اَسہِ چھِنہ معنی یِوان بدل اَسہِ مون یہِ چھُ رۄب سُنٛد کَن اَسہِ ووٚن یہِ چھُ رۄب سُنٛد اَسہِ کیٛاہ ووٚن اَسہِ دوٚپ رۄب چھُ دِوان توفیٖق یہِ چھُ کَنو تی بوزان یہِ جٲیِز چھُ یہِ چھُ أچھو تی وٕچھان یہِ جٲیِز چھُ یہِ چھُ اَتھٕ تی رَٹان یہِ جٲیِز چھُ یہِ چھُ کھۄر تُکنٕے پَکناوان یہِ خٲر چھُ اَسہِ کوٚڑ نہٕ اَتھ بدل معنی اَسہِ ؤنِو ظٲہِر معنی کِہیٖنۍ اہلِ تعطیٖل کیٛاہ وَنان ہُپٲری چھُ وَنان صِفاتَن منٛز چھِنہٕ أسۍ تعویٖل کَرانٕے ییٚتٮ۪ن کیٛازِ کٔرٕو تعویٖل أسۍ کیٛاہ جواب دِمو حتّٰی نقوٗل خرجنا عن ظاہِر أسۍ چھِ دَپان أسۍ چھِ ییٚتٮ۪تھ کَران تعویٖل أسۍ چھِنہٕ وَنان أسۍ چھِنہٕ کَران تعویٖل أسۍ چھِ اَتھ ظٲہِر معنی پٮ۪ٹھ نِوان یُکُن کیٛازِ نحنُ معشر اہلِ سُنّة أسۍ چھِ اہلِ سُنّتَن ہِنٛز جماعت لا نُنکِرُ تعویٖلَ مُطلقاً أسۍ چھِنہٕ وَنان ہمیشہِ چھِ تعویٖل کَرٕنۍ مُطلقاً تعویٖل کَرٕنۍ چھِ حرام یہِ سَمجھزیو کَتھ کیٛاہ مُطلقاً چھےٚ تعویٖل کَرٕنۍ حرام نہ أسۍ چھِنہٕ یہِ وَنان أسۍ چھِ وَنان بل نقوٗل اِنَّ التعویٖلَ بِدلیٖلٍ ہُوَ دٔلیٖل اگر دٔلیٖل سۭتۍ آسہِ نہ کُنہِ جایہِ تعویٖل کَرٕنۍ أسۍ چھِ دٔلیٖل سۭتی تعویٖل کَران مُطلقاً چھِنہٕ أسۍ وَنان یَتھ زِ تعویٖل کَرٕنۍ چھِ حرام أسۍ چھِ دَپان اگر دٔلیٖل آسہِ تقاضہٕ کَران تعویٖل کٔرِو تیٚلہِ کَرو تعویٖل دٔلیٖل آسہِ نہٕ تقاضہٕ کَران تعویٖل کَرنٕچ أسۍ کَرو نہٕ تعویٖل لِأَنَّهُ إِذَا دَلَّتِ النُّصوٗص عَلَى التعویٖل اگر دٔلیٖل آسہِ یعنی نصوٗص آسان قرآن حدیٖث آسہِ یہِ آسہِ دلالت کَران تعویٖلَس پٮ۪ٹھ سارا مُقتضا حاضر نَس تَمیُک چھُ تقاضہٕ آسان أسۍ تہِ کیٛاہ کَرو تعویٖل ما دَلَّت علیہ النُّصوٗص الأُخرى اور اگر نہٕ کُنہِ ساتہٕ آسان اَجہِ دلایل کینٛہہ أسۍ کَرو تعویٖل تیٚلہِ چھِنہٕ اَسہِ تعویٖل کَرٕنۍ وۄنۍ دی شیخی مِثال یعنی یہِ کیٛاہ مطلب گوٚو ییٚلہِ دٔلیٖل آسان تقاضہٕ کَران تعویٖلٕچ تیٚلہِ کَرو تعویٖل ییٚلہِ نہٕ دٔلیٖل آسان تقاضہٕ کَران تعویٖلٕچ تیٚلہِ کَرو نہٕ تعویٖل یہِ دی یِوان شیخ مِثالہِ سۭتۍ دَپان فإذا كان التعویٖل بِدلیٖل ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ دٔلیٖل کِس بُنیادَس پٮ۪ٹھ تعویٖل چھِ کَران فلیسَ هُناک اِشکال اَسہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ اِشکال اَتھ منٛز أسۍ چھِ دَپان یہِ چھُ کِتابَس سُنَتھٕے ثٲبِت جیسے فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان اَتھ کیٛاہ گژھِ ترجُمہٕ فإذا جب آپ قرأت یہِ کُس فعل چھُ قرأ یقرأ قرأ قرأ قرأوا قرأت قرأتا قرأنا قرأتا یہِ چھُ ماضیُک صیغہ مطلب کیا گو جب آپ نے قرآن کو پڑھ دیا یا پڑھ لیا ییٚلہِ ژےٚ مۄکلووُتھ قرآنِ مجیٖد پٔرِتھ اگر ظٲہِر معنی کَڑوس فاستعذ باللہ من الشیطان تیٚلہِ کٔرۍ زِ ژٕ شیطانہِ رجیٖمَس نِش پناہ طلب کر مگر ییٚلہِ ژےٚ قرآن آسٮ۪تھ مۄکلومُت کانٛہہ چھا قرآن مۄکلٲیِتھ پَران اعوذ باللہ من الشیطان الرجیٖم کِنہٕ گۄڈنٮ۪تھٕے چھِ پَران تیٚلہِ کِتھ پٲٹھۍ درٛاو یہِ معنی شیخ کَران ذِکر دَپان تِکیٛازِ فنقوٗل اِذا قرأت مُراد چھِ آیہِ اِذا اردت ان تقرأ ییٚلہِ ژےٚ اِرادٕ آسی پَرنُک گوٚو ییٚتٮ۪ن کیٛاہ کٔر اَسہِ تعویٖل نَتہٕ تہِ گژھِ ظٲہِر معنی جب آپ نے پڑھ لیا مگر ییٚتہِ چھِ أسۍ وَنان اِذا اردت جب آپ کا اِرادہ ہو پَڑنے کا سۄ کَتٮ۪تھ ووٚن اَسہِ سۄ کَتہِ درٛاے دٔلیٖل تِکیٛازِ وُہ اخراج للفظ عن ظاہر اَسہِ کوٚڑ نہ وٕنکٮ۪نَس ظٲہِر منٛزٕے نٮ۪بر ہے اَسہِ مہ تھوٚو یہِ ظٲہِرَس پٮ۪ٹھ ظٲہِر معنی کیٛاہ گوٚو جب آپ نے قرآن کو مکمل کیا پڑھ لیا تب آپ پھر یہ پناہ لے لیجیے مگر ییٚتٮ۪ن چھِ أسۍ ظٲہِر منٛز کَڑان مگر لاقِنَّ عندنا دٔلیٖل أسۍ کَتھ بُنیادَس پٮ۪ٹھ کَڑان یہِ نٮ۪بر أسۍ کیٛازِ کَران ییٚتٮ۪ن تعویٖل دَپان دٔلیٖل کِس بُنیادَس پٮ۪ٹھ وحیٖنہ ایٖزِن لم نکُن خرجنا اما اراد اللہ تعالیٰ أسۍ چھِنہٕ نیران ییٚتہِ نٮ۪بر نَتہٕ کِہیٖنۍ ییٚتٮ۪تھ اللہ تعالیٰ چھِ یَژھان چھُ کیٛازِ لِأَنَّ لدینا دٔلیٖلن اَسہِ چھِ ییٚتٮ۪تھ دٔلیٖل مِن فعلِ رسوٗل دٔلیٖل کۄس چھِ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد عمل تِمو کیٛاہ کوٚر انہُ کان اِذا ارادہ ییٚلہِ تِم ارادٕ ٲسۍ کران تِلاوت کرنٕچ ان یقرأ استاد تِم ٲسۍ تَمہِ ساتہٕ کیٛاہ پران اعوذ باللہ من الشیطان ہے مسلہٕ آوا وۄنۍ سمجھ گوٚو أسۍ چھِ وَنان مُطلقاً تعویٖل کَرٕنۍ چھَنہٕ حرام اگر نس آسہِ تقاضہٕ کران تعویٖل کَرٕنۍ تیٚلہِ کَرو تعویٖل اگر نَے نصوٗص آسان تقاضہٕ کران تعویٖل کَرٕنۍ تیٚلہِ کَرو نہٕ تعویٖل مثال چھِ ساروی کھۄتہٕ یِہوٚے یُس سورہ نحل آیت نمبر 98 منٛز چھِ فإذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیٖم ثم قال فی هذا الرجل دَپان اَمہِ پَتہٕ آو وَننہٕ أمِس شخصَس مُتعلق الذی تقرب الی اللہ بالنوافل یُس اللہ تعالیٰ سُنٛد قرب چھُ حٲصِل کران کَمو سۭتۍ نوافلو سۭتۍ یقوٗل کیٛاہ وَننہٕ اِن سالنی لأوتینہ ییٚلہِ مےٚ منٛگاوان چھُ بہٕ کیٛاہ چھُس أمِس دِوان سبحانک اللہم وبحمدک اشہدو ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک